دل نے تمہیں خواجہ پکارا ہے سارا بھارت تمہارا ہے سارا بھارت تمہارا سارا بھارت تمہارا سارا بھارت تمہارا ہے کہ یہ بہت غم کا مارا یہ بہت غم کا مارا یہ بہت غم کا مارا ہے سارا بھارت تمہارا ہے سارا بھارت تمہارا ہے او میرے خواجہ او میرے خواجہ او میرے راجا او میرے راجا دل نے تمہیں خواجہ پکارا ہے سارا بھارت تمہارا ہے کہ دلی میں چلتی ہے نظامودی کی دلی میں سب بلند آواز سے بولیں گے تو محفل کا رنگ بدل جائے گا دلی میں چلتی ہے نظامودی کی ممبئی میں چلتی ہے حاجی علی کی یو پی میں چھو چھا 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 مہادیرا والے اور اعلیٰ حضرت ہے ہم کو سنبھالے صابر پیا کا سہارا ہے سارا بھارت تمہارا ہے مسلک اعلیٰ حضرت فیضان مخدوم اشرف حضرت گلفام حسانی غریب نواز کانفرنس سارا بھارت تمہارا سارا بھارت تمہارا سارا بھارت تمہارا ہے او میرے خواجہ او میرے خواجہ او میرے راجا او میرے راجا زہرا کے پوتے ہو ہند الولی ہو نور نظر شیر مولا علی ہو زہرا کے زہرا کے زہرا کے زہرا کے زہرا کے پوتے ہو ہند الولی ہو نور نظر شیر مولا علی ہو تم ہی تو خواجہ عطائے نبی ہو بن مانگے دیتے ہو ایسے سخی ہو ہم نے بھی دامن پسارا ہے سارا بھارت تمہارا ہے سارا بھارت تمہارا سارا بھارت میں رکوں گا سارا بھارت آپ کو پکارنا ہے تمہارے لیے میرے لیے نہیں خواجہ کو راضی کرنے کی نیت سے کہ سارا بھارت سب بولیں کہ سارا بھارت تمہارا ہے سارا بھارت تمہارا ہے اور NRC کے وقت میرا یہ شعر بہت مشہور ہوا تھا دل نے تمہیں خواجہ پکارا ہے سارا بھارت تمہارا ہے سارا بھارت تمہارا ہے ایمان بخشا ہے قرآن پڑھایا ہند کی دھرتی پہ ہم کو بسایا ایمان بخشا ہے قرآن پڑھایا ہند کی دھرتی پہ ہم کو بسایا چھوڑ کے یہ دیش تیرا اب نہ کہیں جانا ظلم و ستم چاہے کرے جتنا زمانہ جان چلی جائے گوارا ہے سارا بھارت تمہارا ہے سارا بھارت
सारा भारत। कमेटी वाले कहाँ हैं? कमेटी के लोग कहाँ हैं? मुझे लगता है चंद ही लोग हैं। अल्लाह आपकी मेहनत को कबूल फरमाए। सारा भारत तुम्हारा है, सारा भारत तुम्हारा है, सारा भारत तुम्हारा, सारा भारत तुम्हारा, सारा भारत तुम्हारा है। और जो लोग मेरे ख्वाजा की बारगाह में गंदी नजरें डाल रहे हैं, जो गलत गंदे मंसूबे बना रहे हैं कि हम ख्वाजा गरीब नवाज की बारगाह में अपनी गंदी नजरों से कोई कसाफत पैदा कर दें, लेकिन नहीं कर सकते। कहीं ख्वाजा को जलाल ना आ जाए, कहीं ख्वाजा को जलाल ना आ जाए। जिनके शागिर्द हजरत साबिर के जलाल का आलम ये कि जहां जहां तक उनकी नजरें पड़े वो जंगल वीरान और बंजर हो जाए, कहीं जलाल ना आ जाए। पैगाम मैं पहुंचाता हूं। ख्वाजा की करामतें सुनिए, करामतें सुनिए। बोलिए सुभान अल्लाह। क्या ख्वाजा, क्या ख्वाजा, क्या ख्वाजा, क्या ख्वाजा। दिल ने तुम्हें ख्वाजा पुकारा है, सारा भारत तुम्हारा है। उठते नहीं ऊंट जिन्हें तुमने बिठाया, उठते नहीं ऊंट जिन्हें तुमने बिठाया, और जादूगर को भी कलमा पढ़ाया। उठते नहीं ऊंट जिन्हें तुमने बिठाया, और जादूगर को भी कलमा पढ़ाया। कौन है जो जाने नहीं तेरी कहानी, कासे में भर आया सागर का पानी। तुमने किया जिस दम इशारा है, सारा भारत। फिर से पढ़ता हूँ, अव्वल भाई खामोश रहिए। मैं फिर से पढ़ता हूँ, देखता हूँ कि बीच मजमे से कौन इस शेर का इस्तकबाल करता है खड़े होकर। होश में सुनना, अव्वल भाई खामोश रहना। बीच मजमे से देखता हूँ कौन शेर इस्तकबाल करता है इस शेर का, और वो शेर होगा ख्वाजा का जो इस्तकबाल करेगा। उठते नहीं ऊंट जिन्हें तुमने बिठाया, और जादूगर को भी कलमा पढ़ाया। कौन है जो जाने नहीं तेरी कहानी, कासे में भर आया सागर का पानी। तुमने किया जिस दम इशारा है, सारा भारत। अल्लाह इन्होंने हाथ बुलंद किए तो मुझे लग रहा है शायद अल्लाह सलामत रखे आपको, अपने जिस्म के साथ नहीं उड़ सकते। अल्लाह आपको रूहानियत को परवाज़ अता फरमाए, आपको रूह को परवाज़ अता फरमाए। समाअत करें। दिल ने तुम्हें ख्वाजा पुकारा है, सारा भारत तुम्हारा, सारा भारत तुम्हारा है। अकेले नहीं है हम, अकेले नहीं है हम। हिंदुस्तान में डरने की जरूरत नहीं, घबराने की जरूरत नहीं। बस जरूरत इस बात की है कि हम अमल के मैदान में, अमल में हम पुख्ता हो जाएं। फिर किसी से घबराने की हमें जरूरत नहीं। अगर डर है तो, अगर डर है तो इसी बात का, इसीलिए हम डर रहे हैं जमाने से, इसीलिए हम डर रहे हैं कि अल्लाह का डर हमारे दिल से निकल गया। समाप्त कर लीजिए। अकेले नहीं है हम। दिल्ली में चलती है निजामुद्दीन की, मुंबई में चलती है हाजी अली की, यूपी में कछौछा महारेरा वाले, और आला हजरत है हमको संभाले। साबिर पिया का सहारा है, सारा भारत तुम्हारा है, सारा भारत तुम्हारा, सारा भारत तुम्हारा, सारा भारत तुम्हारा है। ओ मेरे ख्वाजा, ओ मेरे राजा, ओ मेरे ख्वाजा।